जो कि इलीगल है। और हम समझते हैं इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर खास तौर पे इस्तीफा दें, क्योंकि उनकी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल खत्म हो गई है और ये इलेक्शन कमीशन साफ और शफाफ इलेक्शन करा ही नहीं सकता। इस वास्ते वक्त आ गया है कि कानून की बालादस्ती हो फिर से। मैं समझती हूँ सुप्रीम कोर्ट को भी एक्शन लेना चाहिए और चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इज्जत इसी में है कि वो खुद इस्तीफा दे दे, क्योंकि जो उसकी कोशिश जारी है कानून वो आइन को बदलने की, आइन के खिलाफ फैसले करने की, वो सारे रद्द होते जा रहे हैं सुपीरियर कोर्ट्स के तरफ से। तो अब मेरा ख्याल में हमारी अब डिमांड है कि 5 जो ये है क्या कहते हैं रिजर्व सीट्स की फौरी तौर पे नोटिफिकेशन हो, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का यही फैसला था कि फौरन नोटिफाई किए करें और इलेक्शन कमीशन उस फैसले पे बैठा हुआ है, एक्शन नहीं ले रहा। ये वाज़े तौर पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है। और दूसरी बात एक मैं चीज ऐड करना ये चाहता हूँ कि हमने रेफरेंस फाइल किया हुआ है मेंबर इलेक्शन कमीशन के जो सिंध से हैं फैसल बौडा साहब की तरफ से। अब वो रेफरेंस पेंडिंग है तकरीबन सुप्रीम कोर्ट में कम से कम 2-2.5 महीनों से। सवाल ये पैदा होता है सुप्रीम कोर्ट को रेफरेंस क्यों नहीं सुन रही। अब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं कि कमीशन बनाया जाए साइफर के ऊपर, वहाँ कमीशन नहीं बन रहा। यहाँ आप रेफरेंस फाइल कर रहे हैं, वो रेफरेंस जो है वो वहाँ पे नहीं सुना जा रहा। आप अभी जो पीटीआई को या जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, अब दीवार से लगा के चीफ क्या करना चाहते हैं। अगर आप पाकिस्तान के अंदर अमली तौर के ऊपर आइन 25 मई से मुअत्तल है, पाकिस्तान में तो अमरीत नाफज है इस वक्त, फस्तायत नाफज है, और जितने भी यहाँ पे फंक्शंस हो रहे हैं वो आइन के मुताबिक तो हो नहीं रहे हैं। अब ये हमारा प्रॉब्लम इस वक्त ये है, पीटीआई जो है, अगर हम वायलेंस की तरफ जाना चाहें, आज हमें क्या कमजोर समझा जा रहा है कि जी 25 तारीख को आपने वायलेंस नहीं किया, तो अगर आपने वायलेंस नहीं किया तो आप कमजोर हैं। आप क्या मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात से ये एक्सपेक्ट करना चाहते हैं कि वो अपनी मिलिटेंट विंग्स बना ले, जैसे कोई मजहबी शिद्दत पसंद पार्टियों ने बनाए हुए हैं। क्या हम अपनी जो सबसे बड़ी सियासी जमात है, जो वफाक की वाहिद सियासी जमात है, हम उससे ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो आए और यहाँ पे जो है वो कत्लो खून हो। आप आइन के ऊपर अमल करते हैं, आप ये कहते हैं कि जब भी इस तरह की सूरत हाल पैदा होगी, आप कोई आर्बिटर होता है, कोई मामलात को आइन के मुताबिक हल करने की बात होती है। हम यहाँ देख रहे हैं कि आइन के मुताबिक बात जो है वो नहीं हो पा रही, जिसकी वजह से पाकिस्तान में इस वक्त जो बहरान है वो आइन के ऊपर अमल ना करने की वजह से हो रहा है। और इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि ये जो इस वक्त की सूरत हाल है उसको हम आगे चलेंगे। इसके साथ साथ मैं ये भी आपको बताता चलूँ, आज हमने फैसला किया है कि जो 25 हमारे लोटे असम्बली में बैठे हुए हैं उनको भी हम इंस्ट्रक्शन जारी कर रहे हैं कि वो बजट में हुकूमत का साथ नहीं देंगे, क्योंकि आर्टिकल 63A में ये भी वाज़ेह तौर पे है कि वो जो अपना टर्न कोर्स है, या जब तक वो उनका डिक्लेयर नहीं होता कि वो डिसीट नहीं होते, वो अमल दरामद के पाबंद हैं। तो उन्हें भी इंस्ट्रक्शन जारी की जा रही हैं कि वो बजट में साथ नहीं देंगे, और हमें उम्मीद है कि ये बजट भी हुकूमत पास नहीं करवा सकेगी। असद उमर साहब आ गए हैं, यहाँ से आगे इसकी नोटिफिकेशन की भी बात कर ली होगी ना? नहीं, दोबारा। अच्छा जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। 3-4 चीजें जल्दी हम बात करेंगे जी। सबसे पहली तो जो रिजर्व सीट्स की कोर्ट का ऑर्डर आ चुका है। पहले भी इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया था वो बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रहा था कि आइन से मुतसादिम है। खैर वो हाई कोर्ट ने फाइनली फैसला कर लिया है, उसका ऑर्डर भी अभी इशू हो जाएगा या हो चुका होगा। तो एक तो हम एप्लीकेशन लेके आए हैं कि फौरी तौर पर इन सीट्स के ऊपर जो तहरीके इंसाफ के नामजद लोग हैं उनकी नोटिफिकेशन की जाए, क्योंकि पंजाब के अंदर इस वक्त एक गैर कानूनी हुकूमत चल रही है, जिसकी कभी वोटिंग होती है किसी होटल के अंदर, जिसके बजट पास होते हैं किसी कन्वेंशन सेंटर के अंदर। इस वक्त एक बिल्कुल गैर आईनी गैर कानूनी हुकूमत वहां पर चल रही है और उसके खत्म होने के दिन आ गए हैं। लेकिन उसके लिए पहला कदम ये जरूरी है कि इलेक्शन कमीशन अब अपना फर्ज पूरा करे। जो पहले कर देना चाहिए था, नहीं किया, वो फौरी तौर पे किया जाए। मैं करना चाहता हूं जी, वो ये है कि पंजाब के अंदर इस वक्त इलेक्शन जो होने जा रहे हैं, जो 20 सीटें हैं,
جس کے بعد یہ سب کو پتا ہے کہ حمزہ کی حکومت بچنی نہیں ہے, یہ حکومت ختم ہو جانی ہے. ویسے ہی ابھی تو ججمنٹ آ جائے گی 63A کی جو تشریح کی ہے وہ تو حکومت اسی وقت ختم ہو جانی ہے. عثمان بزدار کو دوبارہ وزیر اعلیٰ بن جانا چاہیے. لیکن اگر یہ بات وہاں تک جاتی بھی ہے الیکشن تک, تو الیکشن کے بعد تو یہ بچنی نہیں ہے حکومت. اب اس کے اندر ہو کیا رہا ہے؟ ایک پرانا مسلمہ اصول ہے کہ آپ 8300 پہ میسج کرتے ہیں اور آپ پتہ کرتے ہیں کہ میرا ووٹ کہاں ہے. اور ظاہر ہے کہ زیادہ اس وقت لوگوں کو ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب کوئی الیکشن قریب ہوتا ہے. اب ان 20 حلقوں میں جہاں پر یہ الیکشن ہو رہا ہے, لوگ جو وہاں پر وہ 8300 پر میسج کرتے ہیں تو ان کو جواب میں جو پتہ آ رہا ہے وہ پتہ آ رہا ہے کہ جہاں اگلے جنرل الیکشن میں جا کے ووٹ ڈالنا ہے. یہ تو سیدھی سیدھی دھاندلی کے مترادف ہو گیا کہ آپ گمراہ کر رہے ہیں ووٹر کو اور اس کو غلط انفارمیشن دے رہے ہیں. اس کی بھی اپلیکیشن ہم ڈال چکے ہیں یہاں پر کہ اس کے اوپر فوری طور پر فیصلہ کیا جائے, اور فوری طور پہ آج ہی سے الیکشن کمیشن کو کرنا چاہیے کہ جو ووٹنگ لسٹ ہے, جس ووٹنگ لسٹ کی بنیاد پہ الیکشن ہونے جا رہا ہے, وہی ووٹنگ لسٹ 8300 میں 8300 کے اوپر ہو. ووٹر اپنا میسج کرے اور اس کو پتا چل جائے کہ اس نے کدھر جانا ہے ووٹ ڈالنے کے لیے, اس کا ووٹ ٹھیک جگہ ہے یا نہیں ہے. تیسری چیز جو خبریں آ رہی ہیں, یاسمین راشد نے ایک میڈیا ٹاک کی اور انہوں نے کہا کہ واضح اندرونی مداخلت, پہلے قومی سلامتی کمیٹی نے کہا تھا کہ واضح بیرونی مداخلت نظر آ رہی ہے عدم اعتماد کی تحریک کے اندر. اب اس الیکشن کے اندر واضح اندرونی مداخلت نظر آ رہی ہے. تو ان سے تو سوال پوچھیں گے, لیکن میرا سوال الیکشن کمیشن سے کہ جب ٹیلی ویژن پہ آ کے ایک سینئر صحافی ایک خاص حلقے کا نام لے کر بولتا ہے کہ 15,000 ووٹ جعلی ووٹ اس کو پہلے سے دے دیے جائیں گے, تو الیکشن کمیشن نے نوٹس کیوں نہیں لیا؟ 10 کے الیکشن میں تو رات کو 2 بجے کھل گیا تھا الیکشن کمیشن. یا اب الیکشن کمیشن کیوں خاموش ہے جب پنجاب کی صدر ہماری پرانی پچھلی حکومت کی اور انشاءاللہ جلد دوبارہ صوبائی وزیر یاسمین راشد ایک بات بول رہی ہیں کہ مداخلت ہو رہی ہے, غیر آئینی مداخلت ہو رہی ہے, تو الیکشن کمیشن خاموش کیوں ہے؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے اور میڈیا کے اوپر جو الزامات سامنے آ رہے ہیں, کھل کر سامنے آ رہے ہیں, ان کا فوری طور پر لوگوں کو بلائیں. جو صحافی جس نے کہا ہے ان کو بھی بلائیں, یاسمین راشد کو بھی بلائیں, ان سے بھی پوچھیں کہ کیا ہو رہا ہے. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ صاف شفاف الیکشن کرانا ہے. 2-3 چیزیں جس کی وجہ سے ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ کوشش یہ کی جا رہی ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی, دوسرے اداروں کی جانب سے بھی, کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ غیر آئینی حکومت جو ہے پنجاب میں اس کو بچا لیا جائے. یہ کسی صورت میں ہم اس کو قبول نہیں کریں گے, اور اگر ہمیں الیکشن کمیشن سے جو ایکشنز نظر آنے چاہیے وہ نہیں نظر آئے تو پھر بحالت مجبوری پھر وہی ہوگا. اب تو آج کل یہ روٹین بن گیا ہے, الیکشن کمیشن غلط فیصلے کرتا ہے یا نہیں فیصلہ کرتا, پھر ہم کورٹ میں جاتے ہیں اور پھر کورٹ کو ڈائریکشن دینی پڑتی ہے الیکشن کمیشن کو. اس میں نہیں, میں باقی کر لی باتیں. ایک بات اور جو اسد عمر صاحب نے کہا ہے, یہ بھی الیکشن کمیشن کو پتا کرنا چاہیے کہ یہ اندرونی مداخلت کون کر رہا ہے. آخر ایک سینئر صحافی نے اگر کہا ہے تو نہ صرف الیکشن کمیشن کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے, یہ بھی پتا کرنا چاہیے کون یہ اندرونی مداخلت کر رہے ہیں ریگنگ کے حوالے سے, کیونکہ یہ سراسر ریگنگ کا انتظام ہو رہا ہے. تو یہ الیکشن کمیشن اگر کام نہیں کر سکتی, جیسے میں نے پہلے کہا, استعفیٰ دے, اور خاص طور پہ چیف الیکشن کمشنر جو کہ آئین کو بیک ڈور سے چپکے سے کوشش کر رہے بدلنے کی, اور وہ اس کو ہر دفعہ کورٹ سے واپس فیصلہ آتا ہے اس کے خلاف. تو یہ وقت ضروری ہے کہ الیکشن کمیشن صحیح راستے پہ چلے یا استعفیٰ دے.